औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर सलीम ख़ान मरवत है और मैं अल यूसुफ़ हॉस्पिटल एबटाबाद में ज़हनी और नफसियाती अमराज़ के मरीज़ों का इलाज करता हूँ। और रोज़ाना मैं आप लोगों के सामने कोई ना कोई मौजू लेकर हाज़िर होता हूँ, जिसमें मेरा मकसद ये होता है कि मैं आप लोगों को ज़हनी अमराज़, उनके इलाज, अद्वियात और उनसे मुताल्लिक़ा बातों के बारे में शऊर और आगाही दूँ। आज मैं एक मुख्तसर सी एक गुफ्तगू करूँगा आप लोगों के साथ कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ ज़हनी अमराज़ की क्या शरह है और कितने मरीज़ हैं और उनके लिए क्या सहूलियात हैं। तो ये एक सर्वे किया गया था 2022 में, आज से तकरीबन 4 साल पुराना सर्वे है। और उस सर्वे के हिसाब से पाकिस्तान में हर 3 में से एक बालिग़ शख्स किसी न किसी नफसियाती मसले का शिकार था। तो अगर हम आज रफली पाकिस्तान की आबादी को 25 करोड़ समझें या 30 करोड़ समझें, मैं तो इसको 30 करोड़ ही समझता हूँ, तो आज से 4 साल पहले अगर हम 20 करोड़ थे या 25 करोड़ थे, तो उस हिसाब से आप ये रेट लगाएं कि 3 में से एक आदमी को कोई ना कोई साइकेट्रिक प्रॉब्लम उस वक्त थी। और अब क्या सिचुएशन है, ये सर्वे 2022 का है। ये सोचने की बात है। आज की वीडियो से मैं आपको सिर्फ ये समझाना चाह रहा हूँ कि ज़हनी नफसियाती अमराज़, ज़हनी अमराज़ हमारे माशरे में कितने ज़्यादा हैं। सबसे आम यानी कॉमन जो बीमारियाँ पाकिस्तान में ज़हनी अमराज़ में पाई जाती हैं, वो एंग्ज़ाइटी यानी ज़हनी इज़्तिराब है, और डिप्रेशन यानी ज़हनी दबाव, जिसे हम खफगान का मर्ज़ कहते हैं, गम का मर्ज़ कहते हैं। और जिन लोगों में डिप्रेशन पाई जाती है, उनके बारे में इस सर्वे के मुताबिक स्टैटिस्टिक्स ये कहती हैं कि पिछले 6 महीनों में, जिस वक्त ये सर्वे किया गया था, तो उस वक्त 6 महीनों में लोगों ने 6% लोगों ने एक महीने में 6% लोगों ने सुसाइड अटेम्प्ट की। यानी 2022 के इस सर्वे में ये चीज़ सामने आई कि एक महीने के दौरान 6% लोगों में सुसाइड के ख़यालात आए और उन्होंने ख़ुदकुशी की कोशिश की। तो इसमें सबसे बड़ी वजह जो है वो डॉक्टर और पेशेंट के दरमियान गैप है। साइकेट्रिस्ट्स की बहुत ज़्यादा कमी है पाकिस्तान में। 2022 के स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से जो फिगर्स हैं, वो इस तरह आपको अंदाज़ा होगा कि एक डॉक्टर रोज़ाना 50 मरीज़ देखता है अगर ओपीडी में वो बैठा हुआ है, जो कि मेरे ख़्याल में सही फिगर नहीं है। मैं ख़ुद टीचिंग हॉस्पिटल्स में काम कर चुका हूँ और ऐसा भी हुआ है कि मैंने एक दिन में 100 से ऊपर पेशेंट देखे हैं। साइकेट्री की ओपीडी में 100 से ऊपर पेशेंट देखे हैं। तो ये इन्होंने एवरेज 50 का फिगर डाला है। अब एक डॉक्टर अगर 100 मरीज़ देखेगा, तो आप सोचें कि डॉक्टरों की कितनी कमी है, इसलिए कि साइकेट्री के मरीज़ को टाइम देना पड़ता है, और अगर मैं 100 मरीज़ देखूंगा तो मैं उनको क्या टाइम दूंगा। और इसकी वजह से नतीजतन, यानी इस कमी की वजह से 90% लोग जो हैं वो ज़हनी अमराज़ से के इलाज से महरूम रह जाते हैं। यहाँ मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फ़िगर बताता हूँ कि बतौर साइकेट्रिस्ट मुझे डिस्ट्रिक्ट जेल में जाना पड़ता है, और लास्ट वीक मैंने सिर्फ एक दिन में वहाँ पे 21 पेशेंट्स देखे जिनको डिफरेंट साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स थी। जेल में भी बाकायदा ओपीडी होती है और वहाँ पे पेशेंट्स को देखा जाता है। तो 21 पेशेंट्स वहाँ पे मुझे मिले। और इस रेशियो के हिसाब से अगर आप देखा जाए, पाकिस्तान में जितनी जेलें हैं, वहाँ पे कितने नफसियात के मरीज़ मौजूद होंगे। तो ख़वातीन में इसमें सबसे ज़रूरी बात यह है कि वुमेन्स मेंटल हेल्थ, ख़वातीन में ज़हनी अमराज़ कुदरत की तरफ से
ایک تو ان کے ہارمونز ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، دوسرا یہ کہ معاشرہ ان کو ایک خاص رول دیتا ہے، خواتین کو دبایا جاتا ہے، ان کو صنف نازک کے نام سے ان کے اوپر بہت ساری قدغنیں لگائی جاتی ہیں، ان کو اجازت نہیں ہوتی، آزادی نہیں ہوتی، ان باتوں کی بھی آزادی نہیں ہوتی جو کہ کسی انسان کا حق ہوتا ہے. تو اس کی وجہ سے سائیکیٹرک پرابلمز فیمیلز میں زیادہ ہوتی ہیں. 37% سے زیادہ خواتین میں ڈپریشن کی علامات اس 2022 کی اسٹیٹسٹکس میں سامنے آئیں. 37% میں ڈپریشن کی علامات سامنے آئیں، اور یہی ڈپریشن پھر جب رورل ایریاز یعنی دیہی علاقوں میں دیکھی گئی تو 60% سے زیادہ خواتین میں یہ پائی گئی. شہر میں پھر بھی خواتین کو کچھ حقوق حاصل ہیں، تعلیم حاصل ہے، روزگار کے سلسلے میں خواتین باہر جاتی ہیں، نوکری کرتی ہیں، مختلف آفیسز میں کام کرتی ہیں. گاؤں میں عورتوں پر بہت زیادہ قدغنیں ہیں. اور پھر اگر آپ مختلف علاقوں کے حساب سے دیکھیں، مثلاً آپ خیبر پختونخوا کے کلچر کو دیکھیں، یا آپ بلوچستان کے کلچر کو دیکھیں، یا آپ اندرون سندھ کے کلچر کو دیکھیں، تو وہاں پہ خواتین کے اوپر جتنی ریسٹرکشنز ہیں اس کے حساب سے ڈپریشن کا 60% ہونا بھی شاید کم ہے، اس سے بھی شاید زیادہ ڈپریشن ان میں موجود ہوگی. ڈپریشن کی وجہ سے صحت کو جو ہونے والا کل نقصان ہو، جسے ہم یعنی یہ ایک کرائیٹیریا ہے کہ کسی ایک بیماری کی وجہ سے صحت کو ٹوٹل جو نقصان پہنچتا ہے، یہ ایک اس کے لیے خاص پیمانہ رکھا گیا ہے. تو اس کی وجہ سے خواتین میں 3.89% خواتین کی ذہنی صحت کی وجہ سے ڈپریشن کی وجہ سے وہ متاثر ہوئیں، مردوں کے مقابلے میں جن کو 2.37% یعنی ان میں ورک پرفارمنس افیکٹ ہوئی. یعنی صحت کو کی وجہ سے جو کل نقصان ہوتا ہے، گھر کے کام کرنا، بچوں کو پالنا، نوکری کرنا، روزگار کرنا، سوسائٹی میں رول پلے کرنا، تو مردوں میں 2.37% اور خواتین میں 3.89 یعنی 4% نوٹ کیا گیا. گھریلو تشدد، جہیز، وٹے سٹے کی شادی، زبردستی کی شادیاں، اور خواتین میں ڈپریشن کی اور بھی بہت ساری وجوہات ہیں. ملٹیپل بچے ہونا، کم عمر میں شادی ہو جانا، بغیر مرضی کے بغیر پوچھے شادی ہو جانا، اور کچھ ایسی شادیاں بھی ہو جانا جن کے بارے میں شاید میرا نہیں خیال کہ دنیا میں کوئی اور کسی ایسی جگہ پہ ہوتا ہے. درختوں سے شادیاں کر دینا اور قرآن پاک سے شادی کر دینا. تو یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جس کی وجہ سے خواتین میں ڈپریشن ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ ہے. بچوں اور نوعمر افراد میں یعنی چائلڈہڈ اینڈ ایڈولیسنٹ مینٹل ہیلتھ پہ جب بات کی گئی تو پاکستان کی 41% آبادی 41%، اب ہم سپوز 25 کروڑ یا 30 کروڑ کو اگر ہم 41% کے حساب سے دیکھیں تو اس میں 15 سال سے کم عمر کے جو بچے ہیں یہ 41% ہیں، اور اندازاً 35% نوجوان کسی نہ کسی جذباتی مسئلے کا شکار رہے ہیں. ان کو انگزائٹی رہی ہے، ڈپریشن رہی ہے، سٹریس رہا ہے، کوئی نہ کوئی پریشانی ان کو کسی نہ کسی سٹیج پر رہی ہے. 70% پاکستانی نوعمر یعنی ینگ جنریشن جسے ہم کہتے ہیں، ایڈولیسنٹس جو ہیں، 70% بے چینی اور ڈپریشن کے وکٹمز بتائے جاتے ہیں. اسٹیٹسٹکس کہتی ہیں کہ پاکستان کی 41% آبادی 15 سال سے کم عمر ہے، اور 35% نوجوان کسی نہ کسی جذباتی مسئلے کا شکار رہے ہیں، اور 70% پاکستانی نوعمر افراد کسی نہ کسی سٹیج پر بے چینی یعنی انگزائٹی اور ڈپریشن یعنی خفگان یا ذہنی دباؤ کا شکار رہے ہیں اور بتائے جاتے ہیں.
کووڈ-19 جب ہوا، لاک ڈاؤن ہوا، تو بچوں میں ذہنی امراض 45% تک زیادہ ہو گئے. سکولز بند تھے، بچے گھر میں بند تھے، گھروں میں لڑائیاں، گھروں میں سٹریس، کووڈ کا سٹریس، بیماری کا سٹریس، فائنینشیل سٹریس، سوشل سٹریس، کسی کے پاس نہ آنے جانے کا سٹریس، گھر میں قیدی بن جانے کی وجہ سے ایک ذہنی کوفت میں مبتلا ہونا. تو اس کی وجہ سے 45% بچوں میں ذہنی امراض پائے گئے کووڈ-19 کے ٹائم پہ. اسکول جانے والے نوعمر بچوں میں 20% بچوں میں جذباتی اور رویے کے انتہائی سنگین مسائل پائے جاتے ہیں. یعنی جن کو ہم کہتے ہیں کہ ان میں وائلنس بھی پائی جاتی ہے، ان میں امپلسیوٹی بھی پائی جاتی ہے، ان میں ایگریشن بھی پائی جاتی ہے، ان میں غصہ پایا جاتا ہے. وہ مختلف وجوہات کی وجہ سے وائلنٹ بیہیویئر شو کرتے ہیں، جن میں سے سب سے عام یعنی 14% میں جس طرح میں نے بات کی ایگریشن ہے. 20% میں جذباتی اور رویے کی انتہائی سنگین مسائل. یعنی کل پرسوں میں نے ایک بچہ دیکھا 16 سال کا، جس کے والد صاحب اس کو لے کے آئے تھے اور وہ یہ بتا رہے تھے کہ اس سے سارا اسکول تنگ ہے اور سارے لوگ مجھے گاؤں میں تانا دیتے ہیں کہ تمہارا بیٹا بہت بدتمیز ہے اور بات بات پہ لڑائی جھگڑے کرتا ہے. تو 14% بچوں میں ایگریشن پائی جاتی ہے اور اس کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں. بچوں میں 50.4% کیسز میں انگزائٹی پائی جاتی ہے. 50% کیسز میں انگزائٹی، ذہنی تناؤ جسے ہم کہتے ہیں، اور 34% کیسز میں نیورو ڈیولپمنٹل ڈس آرڈرز، 34%، جیسے آٹزم یا اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ایکٹیویٹی ڈس آرڈر، یہ پائے جاتے ہیں. تو یہ آپ فگرز سنیں اور سوچیں کہ ہمارے معاشرے میں کیا کوئی نارمل انسان موجود بھی ہے. مجھے یہ فگرز آپ لوگوں کو بتاتے ہوئے اس طرح لگ رہا ہے کہ شاید ہمارے معاشرے میں نارمل لوگوں کی پرسنٹیج بہت کم ہے، اس لیے کہ ہماری اسٹیٹسٹکس بھی ریلائبل نہیں ہوتی. ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ یہ اسٹیٹسٹکس گھروں میں بیٹھ کے بنائی گئی ہیں یا کتنی سائنٹیفک ہیں. پھر معاشرتی مسائل، اسٹگما جسے کہتے ہیں، بدنما داغ، کہ سائیکیٹرسٹ کے پاس یا ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا، کہ لوگ مجھے پاگل کہیں گے معاف کیجیے گا، لوگ مجھے ذہنی مریض کہیں گے، لوگ کہیں گے اس کو تو نفسیاتی بیماری ہے، جس کی وجہ سے مہینوں تک علاج ڈیلے ہو جاتا ہے. اور بعض اوقات مریض اس خوف اور اس یعنی بدنما داغ جو معاشرہ اس پہ لگا دیتا ہے کہ سائیکیٹرسٹ کے پاس نہیں جانا، سالوں تک ڈاکٹر سے دور رہتے ہیں اور میڈیکل اسپیشلسٹ اور کارڈیالوجسٹ اور نیورولوجسٹ اور ان لوگوں کے پاس جاتے رہتے ہیں. اچھا، زیادہ تر لوگ وہی میں اکثر بات کرتا ہوں کہ جن بھوت اور جھاڑ پھونک اور جنات اور ان چیزوں پہ یقین کرتے ہیں کہ یہ جناتی دورے ہیں. گھریلو تشدد ذہنی مسائل کی سب سے بڑی وجہ ہے. اسکولوں میں اور گھروں میں بچوں کو انسان بنانے کے لیے مجھے یہ بات نہیں سمجھ آتی کہ ایک انسان کو آپ مزید کیسے انسان بنا سکتے ہیں مار کے. تو یہ ہمارے معاشرے میں ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ گھریلو تشدد بچوں پہ کیا جاتا ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں پر ان کو مارا جاتا ہے، جسمانی طور پر ان کی انسلٹ کی جاتی ہے، ان کی بے عزتی کی جاتی ہے. اور تحقیق میں ہے کہ 32% جو کہ مریض آپ کے پاس آتے ہیں ان کے بیک گراؤنڈ میں گھریلو تشدد کی ہسٹری ہوتی ہے. ان پہ کسی نہ کسی سٹیج پر ظلم کیا گیا ہوتا ہے، جسمانی، ذہنی یا جنسی، مختلف قسم کے تشدد ان پہ کیے جاتے ہیں.
ख़ुदकुशी करने वालों में 50% से ज़्यादा लोग गुर्बत और पैसे की तंगी के सबब सुसाइड की तरफ जाते हैं। अब आज पाकिस्तान जिस फाइनेंशियल क्राइसिस से गुज़र रहा है और हम जिस इन्फ्लेशन का शिकार हैं, तो और जो सिचुएशन इस वक्त हमारे मुल्क की चल रही है, तो ये 50% का फिगर तो मेरे ख़्याल में ठीक नहीं होगा। मेरे ख़्याल में 95% पाकिस्तानी सुसाइड के बारे में सोच रहे होंगे। जो हमारे मुल्क में ईरान और अमेरिका की वॉर की वजह से जो फाइनेंशियल सिचुएशन बनी हुई है और दरमियाना तबका भी पिस गया है और गरीब तो पिसे हुए ही हैं। तो 2022 की स्टेटिस्टिक्स के हिसाब से 50% लोगों में ख़ुदकुशी की सोचें और ख़ुदकुशी की तरफ माइल होना गुर्बत और तंगदस्ती की वजह से था। आज क्या हालात होंगे ये हमें मालूम नहीं। अक्सर लोग डॉक्टर के पास जाने से शर्मिंदा महसूस करते हैं, अपने आप को, उनको शर्म आती है। इसलिए अब पाकिस्तान में लोकल सतह पर प्राइमरी केयर सेंटर्स लेवल पर बुनियादी जो हेल्थ केयर सेंटर्स होते हैं, ऐसी जगहों पर और मस्जिदों में, मदरसों में, हर उस जगह पर जहाँ लोग बैठते हैं, एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं, उनमें आपस में ज़हनी अमराज के ऊपर बात करनी चाहिए। तो मेरी आज की वीडियो बहुत डिप्रेसिंग है। मुझे ख़ुद ये सब कुछ बताते हुए बहुत अजीब लग रहा है। जाते जाते एक अफ़गानी बात मुझे याद आ गई है। अफ़गानिस्तान के कुछ लोग, पश्तो स्पीकिंग लोग, बच्चों को हैवान कहते हैं। आप उनसे पूछते हैं कि आपके कितने बच्चे हैं, तो वो कहते हैं ज़मा 15 हैवान आंधी, मेरे 5 बच्चे हैं। अब इंसान के बच्चे को हैवान कहना उनकी ज़ुबान का एक हिस्सा है, लेकिन जो मैंने घरेलू तशद्दुद की बात की तो उसकी सबसे बड़ी वजह यही बताई जाती है कि इसको इंसान बनाना था, तो इसलिए मैंने इसको मारा पीटा। और आप मीडिया पे देखते हैं कि बच्चों के हाथ टूट जाते हैं, उनकी आंखें फोड़ दी जाती हैं, उनके कानों के पर्दे फाड़ दिए जाते हैं, उनकी टांगें टूट जाती हैं। और मदरसों में जो टॉर्चर होता है, यानी इस मौजू पर हम घंटों बात कर सकते हैं। तो मेरी आज की वीडियो से आप लोगों को यकीनन एक बहुत बड़ा पैगाम मिला होगा कि हमारे माशरे में ज़हनी बीमारियां बहुत ज़्यादा हैं। मैं डिप्रेसिंग बात कर रहा हूं कि शायद हमारे माशरे में शायद कोई नॉर्मल आदमी हो। अगर रियल स्टेटिस्टिक्स की जाएं तो शायद 1 या 2% लोग नॉर्मल होंगे जो क्राइटेरिया के हिसाब से, बाकी सारे लोग किसी न किसी ज़हनी तकलीफ़ का शिकार हैं। तो ये हम सब का फ़र्ज़ है कि हम इस बात पर तवज्जो दें और इस पर गौर करें और अपने इर्द गिर्द लोगों पर नज़र रखें। और आपको अगर कोई भी इंसान डिस्टर्ब लगता है तो उसे कम से कम इतना करें कि उसे गाइड करें, उसके घर वालों को गाइड करें कि उसे साइकियाट्रिस्ट के पास लेकर जाएं, माहिर नफ्सियात के पास लेकर जाएं। माहिर नफ्सियात चाहे कुछ भी ना करे, एटलीस्ट वो इतना तो कर देगा कि इतनी रिलीफ हो जाएगी कि वो इंसान 100% ना सही 5% नॉर्मल ज़िंदगी तो गुजार सकता है। तो इस पैगाम के साथ मैं अपनी वीडियो ख़त्म करता हूँ। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें, अपने दिलो दिमाग, अपनी रूह, अपनी जान का ख्याल रखें। ये सब हमारे पास अमानतें हैं और हमसे पूछा जाएगा। और भलाई का पैगाम फैलाना एक बहुत बड़ी इबादत है। लोगों को अवेयरनेस देना, लोगों में शऊर पैदा करना, ये हमारा फ़र्ज़ है। और ये सफ़र मैं इंशाअल्लाह जारी रखूँगा जब तक मुझे मौका मिलता रहा। थैंक यू सो मच। कल दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।